बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में बात करेंगे कि लाहौर हाई कोर्ट के फैसले के ख़िलाफ़ इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में समाअत जारी है। जो तहरीक इंसाफ के वकला की जानिब से एक अपील फ़ाइल की गई थी कि हमज़ा शहबाज के इलेक्शन का जो मामला है उसको कल अदम करार दिया जाए, मुनासिब वक्त हमें फ़राहम किया जाए। और जिस तरीके से लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से कल फैसला सुनाया गया और लाहौर हाई कोर्ट ने कहा कि आज शाम 4 बजे का जो वक्त दिया गया कि इजलास बुलाया जाए, उस इजलास में नए वज़ीर आला का इंतखाब करवाया जाए। तो जो लाहौर हाई कोर्ट का फ़ैसला है उस पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से रजू किया गया था। तो आज 3 रुकनी बेंच जस्टिस उमर इत्तेहाद बंदियाल साहब की सरबराही में इस केस की समाअत कर रहा है। अब तक की जो कार्रवाई है वो मैं आज की वीडियो में आपके सामने रख देता हूँ कि अभी ब्रेक हुई है, 3:30 बजे ब्रेक हुई थी और कहा गया था कि 3:45 बजे के करीब दोबारा समाअत का आगाज़ होगा। क्योंकि अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो समाअत हुई है, जो डेवलपमेंट हुई है, वो मैं आपके सामने रख देता हूँ कि नंबर 1 ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिलीफ मिलता हुआ नज़र नहीं आ रहा। जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये कॉन्फिडेंट थी कल तक कि उनको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से इन ग्राउंड्स पर जो आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चैलेंज की गई हैं इन पर उनको रिलीफ मिल सके, लेकिन क्योंकि आज लग यूँ रहा है, जो रिमार्क सामने आ रहे थे, जो अदालती कार्रवाई सामने आई है कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला है उनकी तैयारी बिल्कुल नहीं थी। और जिस किस्म के सवालात उठाए गए हैं, बाबा रवान भी आज उस तरीके से अदालत को मुतमिन नहीं कर सके। क्योंकि सबसे बड़ा सवाल जो आज पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत में उठाया गया है वो ये उठाया गया है कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस बुनियाद पर रिलीफ दे दिया जाए कि 7 दिन का वक्त दे दिया जाए, 10 दिन का वक्त दे दिया जाए, तो क्या इतने अरसे में पंजाब का इतना बड़ा सूबा जो है वो वज़ीर आला पंजाब के बग़ैर काम करेगा? किस तरीके से मामला चलेंगे, किस तरीके से जो है पंजाब का इतना बड़ा सूबा जो है वो उसके इंतज़ामी अमूर को चलाया जाएगा? तो कैसे हम कह सकते हैं कि सिर्फ चंद अगर आपके लोग हज पर गए हुए हैं, बैरून मुल्क गए हुए हैं, आपको 36 घंटे का टाइम जो है वो 24 से 36 घंटों में वो पाकिस्तान वापस आ सकते हैं, तो हम 7 दिन या 10 दिन आपको किस तरीके से दे सकते हैं? तो पहली बात तो यह है कि जो तहरीक इंसाफ को ये रिलीफ मिलता हुआ नज़र नहीं आ रहा कि उनको 7 दिन दे दिए जाएं या 8 दिन दे दिए जाएं। दूसरी बात ये चीज़ है कि अभी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने लाहौर रजिस्ट्री में चौधरी परवेज़ इलाही साहब को बुला लिया है, हमज़ा शहबाज को वीडियो लिंक पर बुला लिया है और नज़र ये आ रहा है कि कोई बीच की राह निकालने की कोशिश की जाएगी, कोई बीच का रास्ता निकालने की कोशिश की जाएगी। क्योंकि ये जो क्राइसिस है, अगर आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान कोई रास्ता नहीं निकालती या फिर किसी बात पर इत्तेफाक नहीं होता तो पंजाब एक मरतबा फिर एक बड़े क्राइसिस का शिकार हो जाएगा। इमरान खान साहब कल भी कह चुकी हैं कि अगर इस बुरानी ये जो एक क्राइसिस है, अगर इस क्राइसिस की सिचुएशन में दोबारा इलेक्शन हो जाता है तो इसके नतीजे को तस्लीम नहीं किया जाएगा। अब तक की जो समाअत हुई है, जो कुछ सवालात उठाए गए हैं, मैं वो आपके सामने रख देता हूँ। बुनियादी तौर पर यह है कि अभी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास सादा अक्सरियत भी नहीं है। क्योंकि 100 काफ लीग और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिलाकर 168 लोग इनके पास बनते हैं, जो नंबर गेम है। अगर जो 5 मखसूस नशिस्तों के हवाले से आज लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से नोटिफिकेशन का कहा गया कि जारी किया जाए तो फिर भी 173 बनते हैं, लेकिन हुकूमती इत्तेहाद जो है उसके पास नंबर गेम जो है वो 176 पर जाकर रुकती है। तो अभी भी जो अक्सरियत है ज़ाहिरी तौर पर वो तो हमज़ा शहबाज के पास है, लेकिन जो इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है वो अब अदालत से ये रजू कर रही है कि हमें कुछ वक्त दिया जाए। लेकिन एक बुनियादी सवाल और भी है, वो सवाल ये है कि अगर जो 17 जुलाई को ज़िमनी इंतखाब हो रहा है तो उस ज़िमनी इंतखाब के नतीजे में इस असम्बली का स्टेटस क्या होगा? तो इस पर भी आज अदालत की जानिब से कहा गया है कि अगर आप समझती हैं कि आपके पास नंबर्स गेम ज़्यादा हो गई है तो आप अदम एतमाद के ज़रिए वज़ीर आला को हटा दें, लेकिन ये नहीं हो सकता कि हम आपको वक्त दें और इस वक्त के दौरान जो है आप कहें कि जी ये जो हमज़ा शहबाज है इसका इलेक्शन जो है फ़लाँ वक्त के लिए कुछ मुद्दत के लिए रोका जाए तो पंजाब जो है ये बग़ैर वज़ीर आला के चलता रहे। आज जब समाअत हुई तो सब्तान खान साहब के जो वकील थे बाबा रवान साहब, जब वो रोस्टम पर आए तो उन्होंने दलाल जारी जब शुरू किए, दलाल देना शुरू किए, तो उन्होंने कहा कि लाहौर हाई कोर्ट के एक जज ने इख्तलाफी नोट दिया। जैसे इजाज़ुल एहसन ने रिमार्क दिए कि जिस जज ने इख्तलाफी नोट दिया है वो एक नुक्ते पर तो मुतफिक हुए हैं कि सादा सी बात है कि फैसले में कहा गया है कि जिन्होंने 197 वोट लिए हैं उनमें से 25 वोट निकाल दिए जाएँ। बाबा रवान ने कहा कि हमारी सदा है कि हम चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा अरकान जो हैं उसको वोट डालने की इजाज़त दी जाए। तो इस पर उमर इत्तेहाद बंदियाल साहब ने कहा कि आपकी दरख्वास्त में ये बात नहीं है,
ہم آپ کی درخواست کو پڑھ کر آئے ہیں۔ بنیادی طور پر آپ یہ مانتے نہیں ہیں کہ فیصلہ آپ کے حق میں ہوا ہے، جس پر بابر روان نے کہا کہ اصولی طور پر اس فیصلے کو مانتے ہیں۔ چیف جسٹس نے کہا کہ 4 ججز نے آج کی اور 1 ججز نے کل کی تاریخ دی ہے، کیا آپ کل کی تاریخ پر راضی ہیں؟ تو جیسے اعجاز الاحسن نے مزید کہا کہ جو اراکین کہیں گئے ہوئے ہیں وہ 24 اور 48 گھنٹوں میں پہنچ سکتے ہیں۔ بابر روان نے کہا ہے کہ 16 اپریل کو وزیر اعلیٰ پنجاب کا جو الیکشن ہوا اس عوام میں لڑائی جھگڑے کے بعد پولیس کو عوام میں طلب کیا گیا۔ تو اعجاز الاحسن صاحب نے کہا کہ دوسری سائڈ کا یہ کہنا ہے کہ انہوں نے 197 ووٹ لیے ہیں۔ عدالت نے کہا کہ رن آف الیکشن میں جو اکثریت حاصل کر لے گا وہ منتخب ہوگا۔ لاہور ہائی کورٹ نے ان 25 ووٹوں کو نکال کر دوبارہ گنتی کا حکم دیا۔ عدالت نے پہلے ووٹوں کی گنتی کا حکم دے دیا ہے۔ اعجاز الاحسن نے مزید یہ بھی کہا ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ آپ کے کچھ اراکین دستیاب نہیں ہیں، تو موجودہ کا مطلب کیا ہے؟ اس وقت جتنے لوگ عوام میں دستیاب ہوں وہ ووٹ دیں۔ میں آپ سے اتفاق نہیں کرتا کہ جو اراکین دستیاب نہیں ان کا انتظار کیا جائے۔ یہ اعجاز الاحسن صاحب کے ریمارک سامنے آئے۔ انہوں نے کہا کہ لاہور ہائی کورٹ نے کہا ہے کہ 197 میں سے 25 نکال دیں۔ 25 ووٹ نکالنے کے بعد حمزہ شہباز کا انتخاب درست نہیں رہتا۔ انتخاب کے دوسرے راؤنڈ میں سادہ اکثریت یعنی کہ 186 کی ضرورت نہیں۔ آپ کو موقف ہے کہ ہمارے لوگ جو ہے وہ بیرون ملک میں ہیں، یعنی بات عدالت میں یہ کی جا رہی ہے کہ پہلا راؤنڈ جو تھا اس میں تو آپ کو 186 ووٹ درکار ہیں، لیکن دوسرے فیز میں آپ کو 186 درکار نہیں ہے۔ جس کے پاس اکثریت ہوگی وہ وزیر اعلیٰ بن جائے گا۔ بابر روان نے کہا ہے کہ انہوں نے کہا میں یہ نہیں کہتا کہ اراکین کا انتظار کیا جائے، میں کہتا ہوں مناسب وقت ملنا چاہیے تاکہ زیادہ سے زیادہ اراکین ووٹ میں شامل ہو۔ چیف جسٹس نے کہا کہ آپ یہ تسلیم کرتے ہیں کہ لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ آپ کے حق میں ہے، ہم کس طرح اجلاس کی تاریخ میں مداخلت کریں؟ کیا اختلافی جج والی 2 جولائی کی جو ووٹنگ کی تاریخ ہے ہم کیا وہ مقرر کر دیں؟ اعجاز الاحسن صاحب نے مزید یہ کہا ہے کہ پنجاب اسمبلی کے اراکین کو صوبائی اسمبلی پہنچنے میں کتنے گھنٹے لگیں گے؟ جو یہ بات کی جا رہی ہے کہ پنجاب اتنا بڑا صوبہ ہے، لوگوں کو فلاں سے لانا مشکل ہے۔ اعجاز الاحسن صاحب نے یہ بھی کہا کہ ملک کے اندر موجود اراکین 1 دن میں پہنچ سکتے ہیں، اور جو پی ٹی آئی کی جانب سے یہ کہا گیا کہ 7 دن کا ہمیں وقت دیا جائے، تو اعجاز الاحسن صاحب نے کہا کہ 7 دن کا وقت مناسب نہیں ہے، آپ اراکین کو اسمبلی پہنچنے کا کہیں اور انہیں کہیں 24 گھنٹے سے زیادہ وقت نہیں لگے گا۔ دوسری جانب یہ بھی کہا گیا کہ جو نوٹیفیکیشن ہے الیکشن کمیشن کی جانب سے مخصوص نشستوں کا، تو اس پر بہرحال کہا گیا اس کی جانب سے عدالت بابر روان نے خود بھی کہہ دیا کہ ابھی تک وہ نوٹیفیکیشن جو ہے وہ ابھی جاری نہیں ہوا۔ تو جیسے کیونکہ لاہور ہائی کورٹ نے تو کہہ دیا کہ نوٹیفیکیشن جاری کر دیں، تو ہو سکتا ہے شام تک جو ہے نوٹیفیکیشن جاری ہو جائے۔ تو چیف جسٹس نے یہ بھی کہا ہے کہ لاہور ہائی کورٹ چاہتی ہے کہ صوبے میں حکومت قائم رہے، نگران وزیر اعلیٰ تب ہو سکتا ہے جب الیکشن ہو رہا ہو، یعنی کہ الیکشن جب کال ہو جاتا ہے تو اس وقت نگران وزیر اعلیٰ بن سکتا ہے۔ ایسی سچویشن میں جو اب موجودہ صورتحال ہے اس میں نگران وزیر اعلیٰ جو ہے وہ کیسے ہم اس کو کہیں کہ وہ اس کو کنٹینیو کرے؟ تو پی ٹی آئی کے جو وکیل تھے فیصل چودھری صاحب، انہوں نے کہا ہے کہ 25 ووٹ نکال کر ہمارے اراکین 169 بنتے ہیں۔ اس پر عدالت نے کہا کہ اس کا مطلب ہے آپ کے پاس بھی اکثریت نہیں ہے۔ تو فیصل چودھری نے کہا کہ عوام میں کسی کے پاس بھی اکثریت نہیں ہے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ گورنر صوبے کے معاملات کو چلائے، یہ غیر عینی ہوگا۔ 17 جولائی کو عوام نے 20 نشستوں پر ووٹ دینی ہے، ضمنی الیکشن تک صوبوں کو چلنے سے کیسے روکا جا سکتا ہے؟ عوام فیصلہ خود کریں تو جمہوریت زیادہ بہتر چل سکتی ہے، گورنر کو صوبہ چلانے کا اختیار دینا غیر آئینی ہوگا۔ چیف جسٹس نے کہا کہ آئین کے تحت منتخب نمائندے صوبہ چلا سکتے ہیں، ہم آپ کو آدھا گھنٹہ دیتے ہیں، سر جوڑیں اور سوچیں اور اس کا کوئی مناسب حل نکالیں۔ جیسے اعجاز الاحسن نے کہا کہ اسمبلی تحلیل ہونے پر ہی نگران سیٹ اپ جو ہے وہ سنبھال سکتا ہے معاملات۔ بہرحال یہ سماعت ابھی جو ہے دوبارہ شروع ہو چکی ہوگی جب تک یہ ویڈیو آپ کے پاس آئے گی، اور اس میں یہ کہا گیا ہے کہ حمزہ شہباز کو طلب کیا گیا ہے، پرویز الہی صاحب کو طلب کیا گیا ہے، اور اس میں اب یہ کوئی یعنی کہ کوئی امن و امان کی صورتحال کو بہتر رکھتے ہوئے اور ایسا کوئی حل نکالنے کی کوشش کی جا رہی ہے تاکہ جو چیزیں ہیں وہ بہتر طریقے سے جو ہیں وہ کنٹینیو کر سکیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ جو ابھی صورتحال سامنے آتی ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہم رکھیں گے کہ حمزہ شہباز اور پرویز الہی صاحب جو ہیں وہ لاہور سپریم کورٹ رجسٹری میں پہنچ چکے ہیں۔ پرویز الہی صاحب جو ہیں وہ عدالت کے سامنے ویڈیو لنک پر بات بھی ابھی کر رہے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ صورتحال جو سامنے آتی ہے آپ کو وہ تمام تر چیزوں سے آگاہ کریں گے، لیکن فی الوقت یہ ہے کہ آج جو ہے سیشن نہیں ہوگا، اس پر کارروائی نہیں ہوگی، لیکن جو اب سپریم کورٹ جیسے فیصلہ کرتی ہے اس کے بعد یہ جو معاملہ جو ہے یہ سیٹل ہوگا۔ اب اس میں جو بھی چیزیں سامنے آئیں گی اس کو ہم آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔
مجھے دیجیے اجازت, اللہ حافظ.